बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से, अल्लाह के करम से हम भी खैर खैरियत से हैं। व्लॉग का स्टार्ट मैंने लिया है लंच टाइम से। इस टाइम जो है ना तकरीबन 12 बजे का टाइम था। मैं रोटियां बना रही हूँ और मेरी जोया सिस्टर ने जल्दी जल्दी से घर के काम फिनिश कर दिए, बर्तन धो लिए, जगह झाड़ू कर ली, खाना भी बना लिया है। हम खाना खाएंगे और खाना खाने के बाद जो है ना हम तीनों सिस्टर जाएंगे अपनी बड़ी आपी और बच्चों के घर ईद मिलने, क्योंकि ईद वाले दिन हम गए नहीं थे। आप सभी को पता है कि हया को लेकर हम हॉस्पिटल गए थे। अब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हया की तबीयत पहले से काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल ठीक ठाक है। बस सिर्फ डिलाइसिस होते रहेंगे और ये 40 दिन तक होंगे। उसके बाद जो है ना इंशाल्लाह जब टेस्ट होगा उसके बाद ही पता चलेगा कि बाकी आगे करवाने हैं या स्टॉप करना है। तो जब तक जो है ना रिपोर्ट नहीं आ जाती, टेस्ट नहीं हो जाते, तो पता नहीं चलता। आप लोगों ने पूछा था तो मैंने बता दिया। और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका कि मेरी बहन को अपनी दुआओं में याद रखते हैं। और इंशाल्लाह आप सबकी दुआओं की वजह से मेरी बहन के टेस्ट भी क्लियर रहेंगे और वो बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएगी और डिलाइसिस से हमारी जान छूट जाएगी इंशाल्लाह। तो बस यहाँ पे अब जो है ना 2 रोटियाँ मैंने और बना लेनी है, क्योंकि हमने भी खाना खा लेना है और अम्मी लोग भी खा लेंगे, ताकि हम अगर चले जाए तो अम्मी को बाकी जो है ना पीछे ज़्यादा काम ना करना पड़े। हम 1-2 दिन के लिए जाएंगे। खाना हमने बना लिया है, अम्मी जो है ना रोटियाँ मंगवा लेंगी बाहर से। बस ऐसा है कि सुबह का नाश्ते में जो है ना चाय अम्मी बना लेंगी। वो तो वैसे भी मेरी अम्मी ही बनाती हैं मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट ना। तो हाया भी काफ़ी बोर हो रही थी, बीमार बन दी है। अगर घर पे बैठी रहे तो फिर जो है ना और भी गिल्टी फील होता है। तो हमने सोचा चले सिस्टर के घर जाते हैं, वहाँ काफ़ी सारी कज़नें भी हैं और थोड़ा मूड भी अच्छा हो जाएगा और तबीयत भी अच्छी हो जाएगी। तो घूमना फिरना जो है ना वो ज़्यादा अच्छा है। डॉक्टर ने भी कहा ऐसे आप लोग नॉर्मल है, ऐसे ये भी हैं, ऐसे पेशेंट ना समझें। तो डिलाइसिस तो वैसे ही होते रहेंगे, लेकिन ये बिल्कुल ठीक ठाक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ना। तो बस अब यहाँ पे जो है ना हम लोग तैयार श्यार होंगे, उसके बाद अपनी सिस्टर के घर पे ही आप लोगों से मैं मिलती हूँ। तो जी हम आ चुके हैं अपनी सिस्टर के घर पे। अबाया शबाया हमने उतार दिए हैं। जोया थकी हुई थी, थोड़ी देर के लिए रेस्ट करेगी और जो है ना मेरी बेबी आते साथ इस विंडो में खड़ी हो गई। तो जब मैं छोटी थी ना इनके घर आती थी तब मैं भी इस विंडो में आके खड़ी हो जाया करती थी। बहुत ही अच्छा लगता था यहाँ खड़े होके, जो है ना सुकून मिलता था, बड़ा मज़ा आता था। ठंडी ठंडी हवा लगती थी, गाड़ियों का शोर, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता था। तो यहाँ पे ना मेरी सिस्टर ने हमारे लिए चाय का इंतज़ाम कर लिया है और ये रेडीमेड समोसे और पता नहीं क्या कुछ मंगवा लिया। अभी कबाब भी फ्राई कर रही थी। तो यहाँ पे मेरी बाकी कज़नें आ गई थी, हमने हमारे साथ गपशप करने के लिए। इसी तरह काफ़ी कज़नें आती जाती रही, किसी की वीडियो मैंने बनाई और किसी की नहीं बनाई। और बेबी भी काफ़ी खुश थी अपने दोस्तों के साथ। भरा हुआ घर होता है ना, काफ़ी सारे कज़न होते हैं तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। और यहाँ फिर जो है ना मैंने दूसरे हाथ पे भी बड़ी मुश्किल से अपने लिए मेहंदी लगा ली, हल्की फुल्की भी। आजकल ट्रेंड चला हुआ था इस तरह का मेहंदी का, तो मैंने सोचा इस हाथ पे मैं ज़्यादा डिज़ाइन तो नहीं लगा सकती उल्टे हाथ से, लेकिन हल्की फुल्की लगा ही लूँगी। और मनाल के लिए भी मैंने लगा ली थी मेहंदी। मनाल जो है ना मेरी सिस्टर की बेटी है और ये वाली मेहंदी का कलर भी थोड़ा लाइट हो गया। अब देखते हैं इस मेहंदी का कलर कैसा आता है। इस वाली मेहंदी पे भी जो है ना सब काफ़ी हंस रहे थे, ये कैसी मेहंदी तुमने लगा दी, इतनी प्यारे डिज़ाइन लगाती हो, क्या हाथ ख़राब कर दिया। लेकिन मुझे काफ़ी अच्छी लग रही थी ना। अभी मैं हैंड वॉश करके आई, ये देखिए इसका कलर भी प्यारा था और डिज़ाइन भी मुझे तो बड़ा ही अच्छा लग रहा है। पता नहीं इनको क्यों अच्छा नहीं लग रहा। काफ़ी डिज़ाइन लगाती हूँ ना तो हल्का फुल्का सा लगा लिया तो इन्हें अजीब सा लग रहा है। तो हया का टोकन जो है ना मेरे भाई कल ले आए थे, ये रहा मैंने बैग पे लगा लिया मोबाइल के, ताकि मुझे याद रहे। इंशाल्लाह कल जाना है हमने हॉस्पिटल, हया का डिलाइसिस होगा संडे वाले दिन, तो एक दिन पहले ही टोकन लेकर आना पड़ता है ना। तो मैंने इसे मोबाइल के बैग पे लगा लिया ताकि मुझे याद रहे। अभी यहाँ पे मगरिब का टाइम हो रहा है, जो है नमाज़ पढ़ रही है, तो जो है नमाज़ पढ़ ले, उसके बाद फिर मैं भी नमाज़ पढ़ लेती हूँ। और अभी भी मेरी कुछ कज़नें जो है ना गई है नमाज़ पढ़ने के लिए। और यहाँ पे जो है ना मेरी आपी आई थी हमसे पूछने के लिए रात के खाने में आप लोग क्या खाओगे, बिरयानी खाओगे या कौरमा खाओगे। तो हमने आपी से कहा हम कौरमा खाएंगे, क्योंकि 2 दिन से हम बिरयानी खाए जा रहे हैं। और आपी ने ताफ्तान मंगवा लिए थे, ये बहुत ही मज़े के ताफ्तान थे, सॉफ्ट वाले, और ये कौरमे के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये हमारे रात का डिनर था। और बाकी हमारी कज़नें अपने लिए बर्गर मंगवा रही थी, कोल्ड ड्रिंक मंगवा रही थी, तो हमने भी फिर रात के लिए मंगवा लिया था, क्योंकि मिडनाइट में जो है ना ये चीज़ें खाने का बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। सारी कज़नें जब बैठी होती है गपशप कर रही होती है ना, तो बड़ा मज़ा आता है। तो खैर कज़नें फिर चली गई थी, हमने काफ़ी गपशप की और यहाँ पे अब रात का व्यू मैं आप लोग को दिखा रही थी। अब मैं आवाज़ नहीं सुना सकती थी यहाँ पे, क्योंकि जो है ना सोने का टाइम था हमारा, और फ़ैन की आवाज़ इतनी कोई तेज़ है ना इनकी कि कोई भी बात समझ में नहीं आती। तो यहाँ पे ऐसा है कि ये व्यू मुझे बचपन से ही बड़ा अच्छा लगता है, गाड़ियों का हल्का-हल्का सा शोर हो, सन्नाटा हो
اور لائٹنگ ہو، بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ میں نے سوچا چلے میں آپ لوگ کو بھی دکھا دیتی ہوں۔ اور میرا بیڈ خیر نہیں ہے، میری آپی کا بیڈ ہے۔ یہاں پہ میری حیا سسٹر سوئے گی، میں سوؤں گی اور بیبی سوئے گی۔ یہ میری سسٹر کا بیٹا ہے، یہ نیچے سو گئے اور زویا بھی نیچے سو گئی ہے۔ حالانکہ زویا سے ہم نے کہا تھا بیڈ پہ سو جاؤ، زویا کی تھی نہیں، مجھے بیڈ پہ نیند نہیں آتی۔ اور میری آپی اور اس کی بیٹی جو ہے نا وہ ٹی وی لاؤنج میں سو گئے تھے، اور باقی میری دوسری بچ جو ہے تو وہ اپنے روم میں ہی سو گئے۔ ان کے جو ہسبینڈ ہیں دونوں کے، وہ چلے گئے ہیں آؤٹ آف کنٹری، تو وہ لوگ، ان کا اپنا بزنس ہے، شکر الحمدللہ، تو وہ لوگ 1-2 مہینے یا 3 مہینے کے لیے آؤٹ آف کنٹری جاتے ہیں۔ تو بس اب یہاں پہ سلیپنگ ٹائم ہو جاتا ہے، ہم سو جاتے ہیں۔ صبح کا بھی میں آپ لوگ کو ویو دکھا دیتی ہوں۔ یہاں ہوگی ہماری مارننگ، تقریباً 7 بجے کا ٹائم تھا، میری آنکھ کھل گئی، کیونکہ آپ کی جگہ جب چینج ہو جاتی ہے تو انسان کو ٹھیک سے نیند نہیں آتی ہے۔ تو رات کو نیند نہیں آ رہی تھی، اور جب آ گئی بالکل صبح کی صبح ہی 7 بجے میری آنکھ کھل گئی نا۔ یہاں پہ کچھ اس طریقے ویو نظر آ رہا ہے، بالکل سناٹا ہے، بہت کم ہی گاڑیاں چل رہی ہیں، اور اتنے کوئی بادل بنے ہوئے تھے کراچی میں جو ہے نا آج بارش ہوگی۔ اور آپ لوگ کا کمنٹ آیا تھا کراچی والے جو ہے نا بارش کے لیے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، ہوتی نہیں ہے نا یہاں بارش، اس وجہ سے جب بارش ہوتی ہے تو ہم بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں۔ اور میری جو سسٹر ہے، ان کے گھر پہ جو ہے نا اوپر چھت بھی ہے، تو ہم جا کے نہاتے ہیں، تو بڑا مزہ آتا ہے ساری کزنیں۔ تو اب بارش تیز ہوگی تبھی ہم جائیں گے، اب تو خیر صبح صبح کا ہی ٹائم ہے اور بارش تو ابھی ہوئی نہیں، تو ہم سو جاتے ہیں واپس سے۔ ہو سکتا ہے کہ بعد میں جب بارش ہو جائے پھر میں آپ لوگ کو دکھا دوں۔ اوکے، ٹاٹا، بائے بائے۔ واہ، سمرہ کو لے لے گی وارا۔ تو یہ رہی صبح صبح مارننگ کی بارش، اور دیکھ کے بہت اچھا لگ رہا ہے، آنکھوں کی ٹھنڈک لگ رہی ہے، اور کچھ شور جو بارش کا تھا کچھ ہمارے فین کا تھا یہاں پہ، تو میں نے سوچا چلے تھوڑی سی جو ہے نا ریئلٹی بھی دکھا دیتی ہوں۔ اس ٹائم ہم نے ناشتہ بھی نہیں کیا، میری سسٹر جو ہے نا وہ گھر کے پراٹھے بنا رہی ہے، گرما گرم، بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، ناشتہ بنا رہی ہے ہمارے لیے، اور ہم جو ہے نا بارش کو انجوائے کر لیتے اسی ونڈو سے۔ اگر شام تک رہی تو پھر ہم انشاءاللہ نہانے کے لیے بھی جائیں گے، اور پھر ویڈیو بھی بنا لوں گی میں تھوڑی بہت۔ تو یہ دیکھیں اتنا کوئی اچھا لگ رہا ہے کراچی کا ویدر، آپ لوگ بتائیے کیسا لگ رہا ہے۔ یہ دیکھو یہ منال نے مجھے دیے، تھینک یو سو مچ منال۔ حیا کو بھی دیے، اس کو بھی دے دو نا۔ اوہ اچھا، ماشاء اللہ۔ چلے بھائی پھر میں بھی کھا لیتی ہوں۔ یہ دیکھ میری مہندی یہ والی مجھے بڑی اچھی لگ رہی ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے نا میری منال بہانجی جو ہے نا وہ ہمارے لیے ڈرائی فروٹ لے آئی تھی۔ ان کے پاپا ولیج گئے تھے رمضانوں میں نا، وہ ماربل کا کام کرتے ہیں، تو ماربل کا کوئی سامان لینے گئے تھے، تو وہ جو ہے نا پھر ڈرائی فروٹ بھی لے آتے ہیں، اور منال ہمارے ساتھ اپنی ہر چیز شیئر کرتی ہے، کیونکہ ہم بھی اپنی بھانجے بھانجیوں سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، ہر چیز ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، ان کو دلاتے بھی ہیں۔ تو جو پیار آپ دیتے ہو بچوں کو وہی لوٹ کر آتا ہے آپ کے پاس۔ اب یہاں پہ جو ہے نا تقریباً 2-2:30 بجے کا ٹائم تھا، میری اپی اور حیا دونوں جا رہی ہے ہاسپٹل۔ میں نے ان سے کہا ان کے گھر سے تو ویسے بھی قریب ہے، تقریباً 10-15 منٹ کا ہی راستہ ہے، تو آپ دونوں چلے جاؤ، میں گھر پہ ہی رہوں گی، بچوں کا دھیان دوں گی، کیونکہ یہاں سے میں جاؤں گی تو پھر جو ہے نا بیبی کافی روئے گی کہ مجھے بھی ساتھ لے چلو، وہ پہلے سے ہی کہہ رہی تھی کہ میں بھی جاؤں گی نا، اور منال بھی کہہ رہی تھی کہ مجھے جانا ہے، تو پھر میں نے سوچا میں ہی نہیں جاتی، میں رک جاتی ہوں، آپ دونوں جائیں، کام کر کے آ جائیں۔ میں کہیں بھی جاؤں تو یہ سارے بچے ویسے ہی میرے لیے بہت زیادہ روتے کہ ہم نے بھی آپ کے ساتھ ہی جانا ہے، تو پھر میں نے سوچا چلے آج میں ہی رک جاتی ہوں، اور ولاگ کا اینڈ بھی یہیں پہ کرتی ہوں۔ آئی ہوپ آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آیا، ایسا ہے تو ولاگ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے، لائک کرے، پیارے کمنٹ کرے، دعاؤں میں یاد رکھے۔ اللہ حافظ۔